ऑटिज्म के जितने भी पेशेंट्स हैं उनमें पेशेंट तो चले डिस्टर्ब होता ही होता है, जैसे हमारे डॉक्टर ने बताया है अभी, लेकिन उसकी सबसे बड़ी बात यह है कि जो घर वाले हैं, जो रिलेटिव्स हैं, जो पेरेंट्स हैं, वो सोशली बहुत डिस्टर्ब होते हैं। बच्चा तो सोशली एक डिस्टर्ब होता ही है, लेकिन इसमें जो पेरेंट्स की काउंसलिंग है, जो घर वालों की काउंसलिंग है, वो बहुत मैटर करती है। वो बहुत ज्यादा जरूरी है कि स्पेशली मदर बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाती है कि वो अपने बच्चे को कैरी कैसे करें, हैंडल कैसे करें, सोसाइटी में उसको लेकर कैसे चले और उसको रिप्रेजेंट कैसे करें। और इसका साइकोलॉजिकल इफेक्ट 99% बहुत ज्यादा पेरेंट्स के ऊपर आता है। साइकोलॉजिकल हेल्प से, काउंसलिंग से और सीबीटी से, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी जिसको हम कहते हैं, उससे हम बच्चों को काफी हद तक मैनेज कर सकते हैं जो ऑटिज्म के पेशेंट्स हैं। लेकिन इसमें बहुत बड़ा रोल होता है कि मदर को स्ट्रेस आउट ना हो, मदर और पेरेंट्स जो हैं वो परेशान ना हो। पेरेंट्स को चाहिए कि वो, स्पेशली जो कपल है, उनको चाहिए कि वो अपनी काउंसलिंग करवाएं, अपने कपल थेरेपी करवाएं, ताकि वो सोसाइटी में अपने बच्चे को भी कॉन्फिडेंटली प्रेजेंट कर सकें और खुद को भी कॉन्फिडेंटली लेके चल सकें और स्ट्रेस आउट ना हो इस हवाले से। सही। अच्छा डॉक्टर राबिया, आप इस हवाले से बताइएगा कि देखिए कि सम टाइम डिलेड स्पीच होती है, हमारे पास पेशेंट आते हैं, बताते हैं कि बच्चा बोलता ही नहीं, काफ़ी देर तक वो यही शिकायत होती है। और इसके अलावा अगर वो बोलता है तो बहुत लैक ऑफ कम्युनिकेशन होती है, जो कि सोशली बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस क्रिएट करती है। तो ये दोनों मामला डिफरेंट हैं, और क्या ये दोनों चीज़ें ऑटिज्म में आती हैं, और अगर आती हैं तो इसको किस तरह से डील किया जाता है? कई केसेस में हमें दोनों सिम्टम्स नज़र आती हैं कि बच्चे में लैक ऑफ अंडरस्टैंडिंग तो है, जिसके अंडर बच्चे की डिलेड स्पीच है। पेरेंट्स ज़्यादातर इसी सिचुएशन में आएंगे कि लैक ऑफ स्पीच है, बच्चे की स्पीच डेवलप नहीं हो रही। उनको इस चीज़ का कॉन्सेप्ट ही नहीं है कि उसमें फर्दर कोई न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर है, ये ऑटिज्म की सिम्टम्स हैं। सिंपली उनको ये कंसर्न है कि बच्चा बोल पड़े किसी तरह की, एग्जैक्टली क्यों नहीं बोल रहा। और इसी वजह से हमारे ऑल अराउंड हमारी अपनी फैमिलीज़ में समटाइम्स इग्नोर कर दिया जाता है कि अभी छोटा है, बोल पड़ेगा, जिसके अंडर बच्चों का जो टाइम पीरियड है जिसमें उनकी रिकवरी डेवलप होनी चाहिए, उनके सिम्टम्स में इंप्रूवमेंट्स आनी चाहिए, उन्होंने किसी थेरेपी या किसी ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, उससे पेरेंट्स इग्नोर कर देते हैं और जो उनका क्वालिटी टाइम है वो इसी में वेस्ट हो जाता है, सिर्फ इग्नोरेंस की वजह से। ठीक हो गया। अच्छा, तो होम्योपैथिक में यानी कोई मेडिसिन मौजूद है कि जैसे ये कि पेशेंट हमारे पास ऑटिज्म का कोई बच्चा है जो नहीं मतलब देर तक बोलता है, तो उसको बोलने में मददगार हो सकती हूँ, या ये कि वो कम्युनिकेशन नहीं कर रहा, उसकी खुद एतमादी की कमी है और वो नहीं समझता कि मतलब घुलना मिलना उसके लिए मुश्किल है, तो वाकई होम्योपैथी हमारी कोई किरदार अदा करती है इस सिलसिले में? एग्जैक्टली, होम्योपैथिक मेडिसिन के साथ बच्चों में स्पेशली स्पीच के हवाले से ब्राइटाकार्ब, कैलियम फॉस, इनोस्मोडियम, लेसिथिन बहुत इफेक्टिव मेडिसिन हैं, जिनके अंडर डिलेड स्पीच तो क्योर होती ही है, लेकिन जहाँ पे बच्चों में ऑटिज्म है तो उनके सिम्टम्स में भी इम्प्रूवमेंट आती हैं। बिल्कुल सही। यहाँ नाजरीन मैं आपको बताना चाहूँगी, बहुत ही खूबसूरत अंदाज में हमारे होम्योपैथी के हवाले से भी बताया डॉक्टर साहिबा ने। तो ये कि हमारी जैसा कि ब्राइटाकार्ब के हवाले से बात की, तो न्यूरोजेनिक जो डिसऑर्डर्स होते हैं और डेवलपमेंटल स्पेशली जो डिसऑर्डर होते हैं दिमाग के हवाले से, कि वहाँ डिजेनरेटिव किस्म के अगर चेंजेस हों और इस किस्म की प्रॉब्लम्स आ रही हों, तो हमारी ये मेडिसिन बहुत ही अच्छा काम करती है। और यहाँ फिर यही कहूँगी कि सेल्फ मेडिकेशन से जो है वो परहेज़ करनी है, खुद से कोई मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करनी, काबिल डॉक्टर से ही, मुस्तनीद डॉक्टर से आप मशवरा करके ही मेडिसिन का इस्तेमाल करें, तो यकीनन ये चीज़ जो है क्योर कर जाती है। जी, तो इस हवाले से जो है मज़ीद आपसे ही बात करूँगी। डॉक्टर राबिया, आप बताइएगा कि ऑटिज़म की क्या वजूहात हो सकती हैं, क्यों ये हो जाता है? ऑटिज्म की अभी तक कोई भी स्पेसिफिक रीज़न नहीं है। कई केसेस हैं जहाँ पे फैमिली हिस्ट्री है, कई केसेस हैं अगर ड्यूरिंग प्रेगनेंसी मदर का एंजाइटी, डिप्रेशन, फ्रस्ट्रेशन लेवल बहुत ज़्यादा है, मदर पैनिक अटैक्स का शिकार है, तो डेफिनेट है कि बच्चे में कोई ना कोई न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर आता है। कई केसेस हैं जहाँ पे बच्चों का डिलीवरी के टाइम पे ऑक्सीजन लेवल डिस्टर्ब हो गया या डिले क्राई है, अर्ली ईयर्स में बच्चों के सर पे कोई चोट आ गई है, तो ये डिफरेंट रीजंस हैं जिनकी वजह से हम कह सकते हैं कि बच्चों में ऑटिज्म डेवलप है। लेकिन कोई 100% ऑथेंटिक एक रीज़न नहीं कि जिसकी वजह से हम कहें कि दिस इज़ द मेन रीज़न। बिल्कुल नाज़रीन, जैसा कि हमारी डॉक्टर राबिया ने हमें बताया कि बहुत सारी रीज़न्स होती हैं, और जैसे कि होम्योपैथी के हवाले से आप सब जानते हैं कि अकॉर्डिंग टू साइन एंड सिम्टम इसको डील करते हैं, हम हमेशा जिक्र करते हैं इस हवाले से। तो जैसी वजह होगी उसके मुताबिक जब हम डील करेंगे, उसके मुताबिक मेडिसिन का इस्तेमाल करेंगे, तो पेशेंट डेफिनेटली उसके क्योर के चांसेस हो जाते हैं, और बहुत सारे लोग क्योर कर भी जाते हैं। जो कि एक आम जो मिथ बनी हुई है कि ऑटिज़म का जो पेशेंट है वो बिल्कुल ठीक नहीं होता, ऐसा नहीं है। इसके क्योरेटिव चांसेस बहुत अच्छे हैं। यहाँ पर अवेयरनेस
اویئرنیس کی کمی ہے کہ ہمارے معاشرے میں اس طرف توجہ نہیں دی جاتی اور اس کو بالکل اس طرح سے لے لیا جاتا ہے کہ یہ پرسن تو بس اب ایسے ہی ہے، اس کو ایسے ہی چلنے دیا جائے. اگر آپ اس پہ کام کریں اور توجہ دیں تو یقیناً یہ پیشنٹ کیور کر سکتا ہے اور ایک نارمل لائف کی طرف آ سکتا ہے. ناظرین، ہم بات کریں آٹزم کے حوالے سے اور او سی ڈی کے حوالے سے تو اپنے ماہر نفسیات کی طرف چلتے ہیں جو کلینکل سائیکالوجسٹ ہیں، ان سے بات کرتے ہیں او سی ڈی کے حوالے سے. جی ڈاکٹر مروہ بتائیے گا کہ کون سی ایسی علامات ہوتی ہیں کہ جو او سی ڈی کی سامنے آتی ہیں جب ہم دیکھتے ہیں، اور ایسی علامات دیکھ کے والدین واقعی محسوس کریں کہ یہ تشویش کا باعث ہیں اور اس کو ہمیں ڈاکٹر کو ضرور دکھانا چاہیے، کون سی ایسی علامات ہیں؟ علامات میں سب سے مین چیز یہ ہے کہ وہ کسی بھی کام کو ریپیٹڈلی کرتا ہے. جیسے شروع میں کیا ہوتا ہے کہ پیشنٹس پوچھنا شروع کرتے ہیں، جیسے کہ کوئی گھر میں کوئی چیز بالکل آپ سمجھ لیں کہ انمینٹ طریقے سے پڑی ہوئی ہے تو وہ اس کو بار بار ریپیٹ کریں گے کہ اس کو اٹھا کر یہاں سے کہیں اور رکھ دو. یہ ہوتی ہیں بہت بیسک علامت. اور شروع میں کیا ہوتا ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ شاید ہاتھ یا انہوں نے کسی چیز کو ہاتھ لگا دیا تھا تو انہوں نے اس سینس میں ہاتھ دھوئے. بہت ارلی اس ٹائم پتہ نہیں چلتا، لیکن کچھ ٹائم کے بعد کیا ہو تو پھر ضروری ہے کہ آپ کو فوراً ماہر نفسیات کو کانٹیکٹ کرنا چاہیے. اس کے ٹریٹمنٹ ہیں، اس کا ایک طریقہ ہے جس سے پیشنٹ بے آسانی ٹھیک ہو سکتا ہے. صحیح، ٹھیک ہو گیا. بلکہ بالکل اسی چیز کو اور ایکسپلین تھوڑا سا کرنا چاہوں گی ایک ایگزامپل کے تھرو، تاکہ ہمارے ناظرین کامن پرسن کے لیے آسانی ہو سکے. کہ اس میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے پیشنٹ جو ہیں وہ جیسا بتایا کہ چیک کرتے ہیں کہ یہ چیز ہو گئی کہ نہیں، بار بار چیک کرتے ہیں. اگر لاک لگایا ہے یا دروازہ بند کیا وہ چیک کر کے اگر آتے ہیں تو سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کنڈا لگانے کے بعد یا لاک لگانے کے بعد اس کو ایک بار ہاتھ لگا کے، 2 بار لگا کے، 3 بار لگا کے، بار بار لگا کے چیک کرتے ہیں واقعی ہو گیا یا نہیں ہوا. یہ اس قسم کی کنڈیشن جب پیشنٹ کرتا ہے تو وہ ایک عام جو پرسن ہوتا ہے اس سے بالکل ڈیفر کر جاتی ہے. نارمل پرسن ایسا نہیں کرتا ہے، ایک بار چیک کرتا ہے، 2 بار چلیں ایک خیال آ سکتا ہے کہ شاید ٹھیک سے نہ لگا ہو تو دوسری بار چیک کر لیتا ہے. لیکن اسی 3 سے 4 سے 5 مرتبہ اگر یہی کام ہو رہا ہے اور بار بار ہو رہا ہے تو یہ چیز جو ہے بالکل اس نوٹس کے قابل ہے کہ اس کو دیکھنا چاہیے آپ کو کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے، کیا کوئی وجہ ہے ایسی جو ایسا ہو سکتا ہے اور اس کو ڈیل کیا جا سکتا ہے. اس حوالے سے ڈاکٹر صاحبہ ہمیں بتائیے گا کہ اس کی وجوہات جو ہیں وہ جینیٹکلی ہیں یا کہ اس کا کوئی ماحول کا بھی عمل دخل ہے، اس حوالے سے تھوڑا بتائیں ہمیں. یہ ہے کہ اگر کسی کی ڈپریشن کی ہسٹری ہے، فار ایگزامپل اگر کزن میرج ہوئی ہے یا مدر کو ڈپریشن تھا یا انگزائٹی تھی، تو اس کی ریزن ہو سکتی ہے. اگر آپ کا بچہ، آپ کی جو فیمیل ہے جب وہ پریگنٹ ہوتی ہے تو اس وقت اگر اس کو ڈپریشن اور انگزائٹی ہے اور اس کو بار بار کسی کام کو کرنے کی عادت ہے، بار بار ایک بات کو کرنے کی عادت ہے، تو وہ چیز ڈیولپ ہو جاتی ہے بچے میں پیدا ہونے سے پہلے. ایکسیسو ورینس، مستقل پریشانی جن ماؤں کو رہتی ہے ان کے بچوں میں اوسیڈی کے چانسز ہوتے ہیں. اس کا جینیٹیکلی اتنا تعلق نہیں ہے، ہاں مگر اگر مدر کو یا پیرنٹس کو یا فور فادرس کو اگر ڈپریشن جینیٹیکلی چل رہا ہے، انگزائٹی چل رہی ہے، اسٹریس چل رہا ہے یا کوئی سائیکولوجیکل ڈس آرڈر چل رہا ہے تو میں بھی چانسز ہو سکتے ہیں کہ پیشنٹ کے اندر 98% یا 75% او سی ڈی ہو سکتی ہے. لیکن او سی ڈی کا جینیٹک سے تعلق نہیں ہے، او سی ڈی کا اسٹریس یا انگزائٹی سے تعلق ہو سکتا ہے یا کوئی ہسٹری بیک میں اگر آپ کی کوئی حادثہ ہوا ہے، کوئی ٹراما ہوا ہے، اس کی وجہ سے بھی یہ ہو سکتا ہے. اچھا ڈاکٹر مروہ، کیا یہ جو او سی ڈی اور آٹزم یعنی ایک ہی پرسن میں یہ دونوں چیزیں اکٹھی موجود ہو سکتی ہیں؟ کہہ سکتے ہیں بٹ ناٹ شیورلی. یہ نہیں آپ کہہ سکتے کہ آٹزم اور او سی ڈی دونوں باتیں ایک ساتھ ہو سکتی ہیں. ہاں لیکن آٹزم کی بہت سی ایسی علامات ہیں جو او سی ڈی سے میچ کرتی ہیں. جیسے بچہ ریپیٹڈلی کسی کام کو بار بار کرے گا، اگر آپ اس کو کسی چیز کو فوکس کرنے کے لیے کہیں گے وہ فوکس نہیں کر پائے گا، تو یہ لنک کرتا ہے او سی ڈی سے آٹزم. لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آٹزم اور او سی ڈی دونوں ایک ساتھ پائے جا سکتے ہیں. آٹزم الگ ڈس آرڈر ہے، او سی ڈی الگ ڈس آرڈر ہے. ہاں او سی ڈی کی کچھ علامات ہوتی ہیں وہ آٹزم کے پیشنٹ میں پائی جاتی ہیں. فار ایگزامپل اگر اس کو کوئی چیز ہم جیسے ایک تھراپی ہوتی ہے بچوں کو کرواتے ہیں، اس میں کلرز ہوتے ہیں، کلر کے رنگ ہوتے ہیں اور ان کو کہا جاتا ہے کہ سب سے پہلے بڑا رنگ ڈالیں، پھر چھوٹا ڈالیں، پھر اس سے چھوٹا ڈالیں. لیکن وہ اگر اریٹیٹ ہو جائیں گے، آٹزم کے بچے بہت جلدی اریٹیٹ ہو جاتے ہیں، پیشنٹ بہت جلدی اریٹیٹ ہو جاتا ہے، تو وہ کیا کرے گا اگر اس نے پرپل کلر ڈالنا ہے تو وہ پرپل کلر ہی بار بار ریپیٹیڈلی ڈالے گا، وہ ریڈ نہیں ڈالے گا. اور اگر اس کا کوئی کپڑا گندا ہو گیا ہے، کوئی جگہ سے کچھ گندا ہو گیا یا پاؤں کہیں کیچڑ میں چلا گیا تو وہ اس کو بار بار جب تک ماں صاف نہیں کر لے گی، جب تک اس کی وہ چیز صاف نہیں ہو جائے گی، ٹھیک نہیں ہو جائے گی، وہ ریلیکس نہیں ہوگا. اس حوالے سے سمپٹمس ہو سکتے ہیں آٹزم کے او سی ڈی کے ساتھ لنک کرتے ہیں.
मगर जो प्योर ओसीडी का डिसऑर्डर है वो अलग है और ऑटिज्म अलग है, बट लिंक मैच करता है, सिम्टम्स मैच करते हैं.